अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में अपनी बिस्मिल्लाह का अहवाल पेश करूँगी। शुरू करती हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वाजिल फरजहुम अजमईन। तो यहाँ से शुरू होती है कहानी कि अभी पाकिस्तान बने हुए चंद ही बरस गुजरे थे कि मेरी बिस्मिल्लाह की उम्र आ गई। हमारे ज़माने का दस्तूर था उस ज़माने का कि जब बच्चा 4 साल 4 महीने का होता था, तब बच्चे की बिस्मिल्लाह की जाती थी। तालीमी ज़िंदगी की इब्तिदा अरबी कायदे से शुरू की जाती थी और साथ में दुनियावी तालीम भी। चुनांचे जब मेरी उम्र 4 बरस हुई तो मेरी अम्मी जान ने उस वक़्त से तैयारियां शुरू कर दी। सबसे पहले वो मेरे कपड़े लेकर आईं, गुलाबी रंग का कपड़ा लाईं, बड़ा खुश रंग गुलाबी कपड़ा था साटन का, और उन्होंने उससे मेरा सूट बनाया और उसी पर छोटी सी दुपट्टिया गुलाबी रंग की बनाई, उसी कलर की, और गुलाबी रंग की दुपट्टिया पे उन्होंने धनक टाक की, जिसे जो सबसे बारीक लचका होता है उसको हमारे वक्त में धनक कहते थे। अब का नहीं मालूम कि क्या कहा जाता है। बहरहाल बिस्मिल्लाह का दिन आ गया, कपड़े सी लिए, तैयारी कर ली, छोटा सा तकिया बना लिया कायदा रखने के लिए। रेहल का रवाज नहीं था उस जमाने में, या इतना पैसा नहीं था मुहाजिरों के पास के वो रेहल खरीद के लाते। चुनांचे छोटा सा तकिया बनाया और जो कपड़ा बचा हुआ था सूट में से, उसी का तकिए का गिलाफ बना के और उस पर धनक टाक दी। और गुलाबी रंग के जुज़दान में मेरे लिए नन्ना मुन्ना सा कायदा रखा हुआ था अरबी का। और वो दिन जब आ गया तो मेरी खालाएं अपने घर से आईं, मेरी अम्मी जान के साथ मिलके उन्होंने बड़े बड़े देगचों में खाना पकवाया और हमारे सब करीबी अजीज बुलाए गए ददियाल ननियाल के। और जब सब जमा हो गए, अम्मी जान ने तख्त पे, जो हमारे यहाँ बड़ा तख्त था, उसके ऊपर जाजम बिछाई, जाजम पे तकिया रखा, वही छोटा सा, उसके ऊपर कायदा रखा। फिर अब्बा जान को आवाज़ दी कि आके बच्ची को बिस्मिल्लाह पढ़ा दीजिए। मेरे अब्बा जान आए, उन्होंने मुझे अपने साथ बिठाया, मेरी उंगली रखी कायदे के ऊपर, कायदा खोलकर अलिफ के ऊपर रख के बिस्मिल्लाह पढ़ के, और फिर उसके बाद उन्होंने अलिफ से लेके बड़िया तक मुझे कायदा पढ़ाया। कायदा पढ़ाने के बाद अब्बा जान ने मेरा मुंह मीठा किया। अम्मी जान ने वहीं पे कटोरी रख दी थी खीर की, और उसके बाद उन्होंने अपने वक्त के हिसाब से मेरे हाथ पे कुछ रकम भी रखी। इस तरह से मेरी तालीमी ज़िंदगी की इब्तिदा हुई। और इधर से वो हुआ कि कायदा शुरू हुआ। उससे अगले दिन से अम्मी जान ने मुझसे कहा कि बेटा, अब तुम्हारी तख्ती का लिखने का भी वक्त आ गया है। मेरी अम्मी जान तख्ती के मामले में बड़ी सख्त थी, बल्कि थी ही पढ़ाई के मामले में। वो, उनका प्यार, उनकी मोहब्बत, उनकी ममता सब एक तरफ हो जाती थी जब वो पढ़ाने बैठती थी तो। और ये नहीं था कि उनके पास कुछ अलग से टाइम होता था, नहीं, वो बावर्ची खाने का काम करते हुए हम बच्चों को, हम बहन भाइयों को, जो उस वक्त 3 बच्चे पढ़ने के काबिल थे, वो अपने करीब बिठाती थीं, और उसके बाद वो वहीं से जो काम करती जाती थीं और हमें पढ़ाती जाती थीं। तो तख्ती का ये तरीका होता था। अब तो तख्ती मेरा ख्याल है उसमें अजायब घर में मिलेगी, तख्ती का जाने बच्चे आज करके। अम्मी जान ने क्या किया था, मट्टी के कटोरे में उन्होंने मट्टी भिगो दी थी, और मुल्तानी मट्टी, और उसी में से लेके वो तख्तियां हम तीनों बहन भाई की पहले पानी से धोती थी, और उसके बाद फिर उसको, वो जो मट्टी भीगी हुई होती थी, उससे बड़ी एहतियात से वो उससे तैयार करती थी। उसे कहते हैं उर्दू में लीपना, तख्ती लीपना। तो यह अम्मी जान का काम था। और जब वो तख्ती सूख जाती थी तो अम्मी जान लाइनें बना के फुट स्केल से, और उस पर मोटे मोटे हरूफ में पेंसिल से लिखती थी अल्फ़ाबेट्स, अलिफ बे 1 2, जो कुछ भी उन्हें लिखना होता था, अंग्रेजी।
تو اس طرح سے جب وہ لکھ لیتی تھی تو ہم سے کہتی تھیں کہ اب دوات میں چھوٹی چھوٹی دواتیں ہوتی تھیں، بنی ہوئی سیاہی نہیں ملتی تھی بازار سے، بلکہ پاؤڈر لا کے اس میں پانی ڈال کے پھر بناتے تھے سیاہی گھر میں، اور برو کے قلم سے اس میں بھگو کے برو کا قلم ڈالتے تھے، اور پھر وہ جب بھیگ جاتی تھی نیب اس کی تو پھر اس کو ہم جو امی جان نے لکھ کے دیا ہوتا تھا اس کے اوپر ہاتھ پھیرتے تھے۔ وقت گزرنے لگا اور ہم بہن بھائیوں نے بڑی جلدی اپنی اپنی تختی لیپنا سیکھ لی، اور ہم لوگ خود سے پھر ہماری لکھائی دن بدن اچھی ہوتی گئی۔ یہ بڑی اچھی بات تھی، تختی لکھنے والے آج بھی جانتے ہوں گے کہ تختی لکھنے سے خوش خطی کتنی اچھی ہو جاتی ہے۔ اور امی جان ہمیں 2 وقت، جب تک ہمارا داخلہ نہیں ہوا تھا 2 وقت لکھواتی تھیں۔ یہ اس زمانے کا دستور تھا، بڑا اچھا مانا جاتا تھا یہ عمل کہ بچہ اپنے گھر سے کچھ جماعتیں پڑھ کے اسکول میں داخل کیا جائے۔ چنانچہ امی جان نے مجھے بھی مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے وہ یہ کہ امی جان نے مجھے 3ری جماعت تک کا کورس گھر میں ختم کروا لیا تھا، سب چیزوں پہ مجھے عبور ہو گیا تھا۔ اس کے بعد پھر میرا ایڈمیشن ہوا تھا کلاس 4 میں، اور اس زمانے کا دستور تھا کہ ہم بچے اپنے اپنے گھروں سے اپنے اپنے ناشتے لے کر آتے تھے، یا پھر کچھ پیسے لے کر آتے تھے کیونکہ اسکول دیر تک لگتا تھا۔ اچھا، جب امی جان مجھے پیسے دیتی تھیں، ناشتہ نہیں دیتی تھی، پیسے دے دیتی تھیں کہ تم اس کے کچھ کھا لینا جو سب اسکول میں ملتا تھا، چھولے پوری جو کچھ بھی، لیکن میں کیا کرتی تھی، کیونکہ مجھے بڑے اوائل بچپن سے ہی کہانیاں پڑھنے کا شوق ہو گیا تھا، تو میں کیا کرتی تھی، پیسے بچا لیتی تھی اور کھانے کے، اور ان پیسوں سے میں کہانیوں کی کتابیں کرائے پر لے آیا کرتی تھی۔ ایک دن امی جان کی نظر پڑ گئی کہانی کی کتاب پر۔ امی جان نے پوچھا کہاں سے لائی ہو؟ میں نے کہا کہ یہ تو میں نے اپنے پیسے بچائے ہیں۔ تو انہوں نے غصہ کیا تھوڑا اور کہا کہ دیکھو بیٹا، اتنی دیر بھوکا رہنا ٹھیک نہیں ہوتا ہے، جسم کی انرجی ضائع ہوتی ہے۔ جو ہم کھانا کھاتے ہیں وہ ہمارے جسم کو لگتا ہے، اگر ہم کھانا نہیں کھاتے ہیں بھوک کے ٹائم پر تو ہماری ریزرو انرجی خرچ ہوتی ہے، اور آئندہ تم ایسا نہیں کرنا، اور ہفتے میں 1 دفعہ لے آیا کرو کتاب، تو پھر میں اس کے پیسے تمہیں دے دیا کروں گی۔ یہ مجھے اپنی امی جان کا عمل بہت اچھا لگا کہ انہوں نے میری حوصلہ شکنی نہیں کی۔ لیکن آگے چل کے جب دیکھا امی جان ابا جان نے کہ میں پڑھائی کے بجائے کہانیوں میں کچھ زیادہ ہی دلچسپی لینے لگی ہوں، تو میرے اوپر پابندیاں لگ گئی تھیں۔ وہ پابندیاں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کسی وقت۔ ابھی میری پوسٹ کا وقت تمام ہوا چاہتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم آپ کے طالب علموں کو خوب اچھی کامیابی عطا فرمائے، آپ کی روزی میں برکت ہو، آپ کے گھر میں جو بچے ناقد خدا ہیں، چاہے وہ بیٹیاں ہیں چاہے بیٹے ہوں، پروردگار عالم ان کے لیے اچھے گھر عطا فرمائے، پروردگار عالم آپ کی اولاد کو سعادت مند بنائے، آپ کے گھروں کے آنگن روشن رہیں، بہاریں اترے وہاں پہ آپ کے آنگنوں میں، آپ کی اولاد سعادت مند ہو۔ جن لوگوں کو اولاد درکار ہے خدا کے یہاں سے ان کو بہترین صالح اولاد عطا ہو۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔